आप देख रहे हैं मुल्को पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ कहीं से भी तशरीफ़ लाते तो सीधे उस कालीन पर जा बैठते जो सरदार अब्दुल मुत्तलिब के लिए बिछाया जाता था और जो काबा की साए में था। उस वक्त आप एक तंदुरुस्त लड़के थे और आपकी उम्र मुबारक 9 साल के करीब हो चली थी। आपके चचा सरदार अब्दुल मुत्तलिब के अदब की वजह से आपको उस कालीन से हटाना चाहते तो सरदार अब्दुल मुत्तलिब कहते, मेरे बेटे को छोड़ दो, अल्लाह की कसम ये बहुत शान वाला है। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत से इस कालीन पर बैठाते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर पर शफकत से हाथ फेरते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुन सुनकर हद दर्जे खुश होते रहते। कभी वो दूसरों से कहते, मेरे बेटे को यहीं बैठने दो, इसे खुद भी एहसास है कि इसकी शान बड़ी और मेरी आरज़ू ये है कि ये इतना बुलंद रुतबा पाए जो किसी अरब को इसके पहले ना हासिल हुआ हो और न बाद में से किसी को हासिल हो। एक बार उन्होंने ये कहा, मेरे बेटे को छोड़ दो, इसके मजाज में तबई तौर पर बुलंदी है, इसकी शान निराली होगी। यहाँ तक कि उम्र के आखिरी हिस्से में सरदार अब्दुल मुत्तलिब की आंखें जवाब दे गईं, आप नबीना हो गए थे। ऐसी हालत में एक रोज वो उस कालीन पर बैठे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और सीधे इस कालीन पर जा पहुंचे। एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कालीन से खींच लिया, इस पर आप रोने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोने की आवाज सुनकर सरदार अब्दुल मुत्तलिब बेचैन होकर बोले, मेरा बेटा क्यों रो रहा है? उन्होंने जवाब दिया कि ये कालीन पर बैठना चाहते थे, हमने उन्हें कालीन से उतार दिया है। यह सुनकर सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मेरे बेटे को कालीन पर ही बिठा दो, ये अपना रुतबा खुद पहचानता है। नाज़रीन मोहतरम, एक रोज बनो मदलज के कुछ लोग हजरत अब्दुल मुत्तलिब से मिलने के लिए आए। उनके पास उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ फरमा थे। बनो मदलज के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। ये लोग क़याफ़ा शनास थे। आदमी का चेहरा देखकर उसके मुस्तकबिल के बारे में अंदाज़े बयान करते थे। उन्होंने अब्दुल मुत्तलिब से कहा, इस बच्चे की हिफाजत करें, इसलिए कि मकाम इब्राहिम पर जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदम का निशान है, उस बच्चे के पाँव का निशान बिल्कुल इससे मिलता जुलता है। इस कदर मुशाबत हमने किसी और के पाँव में नहीं देखी। हमारा ख्याल है ये बच्चा निराली शान का मालिक होगा, इसलिए इसकी हिफाजत करें। मकाम इब्राहिम खाना काबा में वो पत्थर है जिस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की तामीर करते वक्त खड़े हुए थे। मोजज़े के तौर पर इस पत्थर पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान पड़ गए थे। लोग इस पत्थर की ज़ियारत करते हैं, यही मकाम इब्राहिम है। चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नस्ल से हैं, इसलिए उनके पाँव की मुशाबत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में होना कुदरती बात। एक रोज हजरत अब्दुल मुत्तलिब खाना काबा में हजर अस्वद के पास बैठे हुए थे। ऐसे में उनके पास नजरान से ईसाई आ गए। उनमें से एक पादरी भी था। उस पादरी ने अब्दुल मुत्तलिब से कहा, हमारी किताबों में एक ऐसे नबी की अलामत हैं जो इस्माइल की औलाद में होना बाकी है। ये शहर इसकी जाए पैदाइश होगा, उसकी ये निशानियां होंगी। अभी ये बात पूरी हो ही रही थी कि कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर वहां आन पहुंचा। पादरी की नजर जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी, वो चौंक उठा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों, कमर और पैरों को देखकर वो चिल्ला उठा, यही नबी हैं, यही वो नबी हैं, ये तुम्हारे क्या लगते हैं? सरदार अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये मेरे बेटे हैं। इस पर वो पादरी बोला, ओह, तब ये वो नहीं, इसलिए कि हमारी किताबों में लिखा है कि इसके वालिद का इंतकाल इसकी पैदाइश से पहले हो जाएगा। ये सुनकर सरदार अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये दरअसल मेरा पोता है, इसके बाप का इंतकाल उस वक्त हो गया था जब ये भी पैदा भी नहीं हुआ था। इस पर पादरी बोला, हाँ ये बात हुई ना, आप इसकी पूरी तरह हिफाजत करें। सरदार अब्दुल मुत्तलिब की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का आलम यह था कि खाना खाने बैठते तो कहते, मेरे बेटे को ले आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते तो अब्दुल मुत्तलिब इनको अपने पास बिठाते। एक सहाबी हैदरा बिन मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैं एक मरतबा इस्लाम से पहले जाहिलियत के ज़माने में हज के लिए मक्का मुअज़्ज़मा गया। वहाँ बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा था। मैंने एक ऐसे शख्स को देखा जो बहुत बूढ़ा और बहुत लंबे कद का था। वो बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा था और कह रहा था,
اے میرے پروردگار میری سواری کو محمد کی طرف پھیر دے اور اسے میرا دست و بازو بنا دے۔ میں نے اس بوڑھے کو جب یہ شعر پڑھتے سنا تو لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے؟ لوگوں نے بتلایا کہ عبد المطلب بن ہاشم ہیں۔ انہوں نے اپنے پوتے کو ایک اونٹ کی تلاش میں بھیجا ہے، وہ اونٹ گم ہو گیا ہے، اور وہ پوتا ایسا ہے کہ جب بھی کسی گم شدہ چیز کی تلاش میں سے بھیجا جاتا ہے تو وہ چیز لے کر ہی آتا ہے۔ پوتے سے پہلے یہ اپنے بیٹوں کو اس اونٹ کی تلاش میں بھیج چکے ہیں، لیکن وہ ناکام لوٹ آئے ہیں۔ اب چونکہ پوتے کو گئے ہوئے دیر ہو گئی، اس لیے یہ پریشان ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر گزری ہوگی کہ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ کو لیے تشریف لا رہے ہیں۔ عبد المطلب نے آپ کو دیکھا اور دیکھ کر کہا، میرے بیٹے میں تمہارے لیے اس قدر فکر مند ہو گیا تھا کہ شاید اس کا اثر کبھی میرے دل سے نہ جائے۔ عبد المطلب کی بیٹی کا نام رقیہ بنت ابو سیفی تھا۔ وہ کہتی ہیں قریش کئی سال سے سخت قحط سالی کا شکار تھے، بارشیں بالکل بند تھیں، لوگ بہت پریشان تھے۔ اس زمانے میں میں نے ایک خواب دیکھا کہ کوئی شخص کہہ رہا ہے، اے قریش کے لوگو، تم میں سے ایک نبی ظاہر ہونے والا ہے، اس کے ظہور کا وقت قریب آ گیا ہے، اس کے ذریعے تمہیں زندگی ملے گی، یعنی خوب بارشیں ہوں گی، سرسبزی اور شادابی ہوگی۔ تم اپنے لوگوں میں سے ایک ایسا شخص تلاش کرو جو لمبے قد کا ہو، گورے رنگ کا ہو، اس کی پلکیں گھنی ہوں، بامیں اور ابرو ملے ہوں۔ وہ شخص اپنی تمام اولاد کے ساتھ نکلے اور تم میں سے ہر خاندان کا ایک آدمی نکلے، سب پاک صاف ہوں اور خوشبو لگائیں، وہ حجر اسود کو بوسہ دیں، پھر سب جبل ابو قیس پر چڑھ جائیں۔ پھر وہ شخص جس کا حلیہ بتایا گیا ہے آگے بڑھے اور بارش کی دعا مانگے، اور تم سب آمین کہو تو بارش ہو جائے گی۔ صبح ہوئی تو رقیہ نے اپنا خواب قریش سے بیان کیا۔ انہوں نے ان نشانیوں کو تلاش کیا تو سب کی سب نشانیاں انہیں عبد المطلب میں مل گئیں۔ چنانچہ سب ان کے پاس جمع ہوئے، ہر خاندان سے ایک آدمی آیا، ان سب نے شرائط پوری کی۔ اس کے بعد ابو قیس پہاڑ پر چڑھ گئے، ان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت 9 عمر تھے۔ پھر عبد المطلب آگے بڑھے، انہوں نے دعا یوں کی، اے اللہ یہ سب تیرے غلام ہیں، تیرے غلاموں کی اولاد ہیں، تیری باندیاں ہیں اور تیری باندیوں کی اولاد ہیں۔ ہم پر جو برا وقت آن پڑا ہے تو دیکھ رہا ہے، ہم مسلسل قحط سالی کا شکار ہیں۔ اب اونٹ، گائیں، گھوڑے، خچر اور گدھے سب کچھ ختم ہو چکے ہیں اور جانوروں پر بن آئی ہے، اس لیے ہماری یہ خشک سالی ختم فرما دے، ہمیں زندگی کی سرسبزی اور شادابی عطا فرما دے۔ ناظرین محترم، ابھی یہ دعا مانگ ہی رہے تھے کہ بارش شروع ہو گئی، وادیاں پانی سے بھر گئیں، لیکن اس بارش میں ایک بات بہت عجیب ہوئی، اور وہ عجیب بات یہ تھی کہ قریش کو یہ سرابی ضرور حاصل ہوئی، مگر بارشیں قبیلہ قیس اور قبیلہ مضر کی قریبی بستیوں میں بالکل نہ ہوئی۔ ناظرین محترم، یہ پرنور اور دلوں کو چھو لینے والی داستان ابھی جاری ہے، اس کا اگلا حصہ آئندہ ویڈیو میں پیش کیا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیں، فی امان اللہ۔